सहाबा से उल्फत महाबत के जो सिलसिले कभी कम न करना, नबी के सहाबा से उल्फत महाबत के जो सिलसिले कभी कम न करना। सिराते वफा में जो चुभ जाए कांटे तो आँखों को अपनी कभी नम न करना, नबी के सहाबा से उल्फत मोहब्बत के जो सिलसिले कभी कम न करना। नबूवत की मेहनत का हासिल सहाबा है, ईमानी कश्ती का साहिल सहाबा। नबूवत की मेहनत का हासिल सहाबा है, ईमानी कश्ती का साहिल सहाबा। साहिल सहाबा अगर फिक्र दौलते ईमान है तो सहाबा की तनकीस और जम न करना, नबी के सहाबा से उल्फत मोहब्बत के जो सिलसिले कभी कम न करना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से तमाम अहबाब। आज हमारे पास हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ़ लेकर आए थे। मैंने कहा चलो आप तमाम अहबाब से कुछ गपशप लगा लेते हैं। प्रोफेसर साहब, हमारे प्रोफेसर साहब हैं, ये वाकई से तशरीफ़ लेकर आए हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का दिन इंतहाई हसीन, इंतहाई यादगार और इंतहाई खुशगवार है। बहुत सी खुशगवार यादें हैं आज के दिन की, लेकिन इन सब से ज़्यादा जो खुशगवार याद है, जो सदियों याद रहेंगी, जब तक ज़िंदा हूँ याद रहेगी, वो है जनाब साहबज़ादा उमर हसन दुरानी साहब से मुलाकात। तो इस मुलाकात की तरफ हम चलते हैं। सभी सामीन को और मेरी तरफ से बहुत बहुत दिल की अथाह गहराइयों से कि उन्होंने मेरे इस लाइव सेशन को ज्वाइन किया, मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम साहबज़ादा उमर हसन दुरानी साहब, क्या हाल आपका? ठीक है, खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और इन्जॉय कर रहे हैं हम साहबज़ादा उमर हसन दुरानी साहब के हुजरे में चाय को, बल्कि कहवा और साथ ज़बरदस्त चीज़ें। ये मेरी फरमाइश पे उन्होंने कहवा बहुत ज़बरदस्त किस्म का पेश किया। मैं रब ताला से दुआ करता हूँ, रब ताला इनके खुलूस में मज़ीद बरकतें अता फरमाए और इनका हमारे साथ इनका जो प्यार है, जो मोहब्बत है, वो दिन दुगनी रात चुगनी, वो अपनी तरक्कियों की जानब बढ़े। जी साहबज़ादा साहब सुनाए, कैसे गुजर रहे हैं सर्दियाँ? प्रोफेसर साहब से गुजारिश की, मैंने कहा खाने का टाइम है तो आप खाना खा कर जाएं। कहते नहीं, आपसे जो है ना सिर्फ हमने कावा पीना है। तो मैंने कहा फिर कावा उसके साथ क्या चलेगा ना। तो प्रोफेसर साहब ने फरमाइश कर दी, पुठानों वाली फरमाइश, आपको पता है साथ गुड़ होना चाहिए और साथ नींबू होना चाहिए और कप इतने ज़्यादा होने चाहिए कि मतलब बंदा बार बार पीना चाहे तो पी सकता है। तो बाकी प्रोफेसर साहब को सब जानते हैं, हमने क्या बातें करनी है। प्रोफेसर साहब से याद सुने जो भी सुने। तो ये जी मोहब्बत है जनाब मोहतरम साहबज़ादा उमर हसन दुरानी साहब की। ये आपके साथ भी आएगा? नहीं नहीं, तो चंद हम टीचिंग के शोबे से वाबस्ता हैं, तो मैं बच्चों को एक गज़ल सुनाया करता हूँ और वो गज़ल मैं आज समझता हूँ कि साहबज़ादा उमर हसन दुरानी साहब के मोबाइल फ़ोन से भी लोगों, अपने आफाक दोस्तों को, अपने आलम दोस्तों को भी हमने सुनानी है। तो वो गज़ल पेश करता हूँ कि ये वक्त की बात है जब जग की रौनकों में हम भी लाजवाब थे और ज़िंदगी की बाहों में
صاحبزادہ عمر حسن درانی صاحب، زندگی کی باہوں میں مزے سے محو خواب تھے، خواب میں خیال تھا، واہ واہ واہ، خیال میں جمال تھا، کیا جمال تو کمال تھا، کیا اس لطف کے مقام پر اور محبتوں کے نام پر وہی ہوا جو ہونا تھا، قسمتوں نے سونا تھا، زندگی نے باہوں سے مجھ کو اٹھا دیا، خود چین سے سو گئی، مجھ کو جگا دیا۔ صاحبزادہ عمر حسن درانی صاحب، آنکھ کھلی تو شور تھا، وہ منظر ہی کچھ اور تھا، جو خواب تھا عذاب تھا، جمال تو وبال تھا، کمال تو زوال تھا، واہ واہ واہ، اس لطف کے مقام پر اور محبتوں کے نام پر وہی ہوا جو ہونا تھا، قسمتوں نے سونا تھا، زندگی نے باہوں سے مجھ کو اٹھا دیا، خود چین سے سو گئی، مجھ کو جگا دیا، آنکھ کھلی تو شور تھا، وہ منظر ہی کچھ اور تھا، جو خواب تھا عذاب تھا، جمال تو وبال تھا، جمال تو وبال تھا، کمال تو زوال تھا، میرے منہ مجھ سے موڑ کر کس راہ پہ وہ کھو گئی، پھر زندگی بھی سو گئی، اب ہم ہیں اور غم ہے، دکھ بری رات ہے، یہ وقت کی بات ہے، واہ واہ یہ واہ، وقت کی بات ہے۔ مطلب اس غزل میں آخر میں یہ بات کیا کرتا ہوں صاحبزادہ عمر حسن درانی صاحب کہ وقت بہت امپورٹنٹ ہے اور وقت بہت ظالم ہے، رکتا نہیں ہے، کسی کا انتظار نہیں کرتا، ٹھیک ہے نا، آگے بڑھ جاتا ہے۔ تو جو احباب ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں یہی کہوں گا کہ وقت کا خیال کرنا ہے۔ شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے کہ گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، صدا عیش دور دہراتا نہیں۔ تو ہم نے وقت کی اہمیت کو دیکھنا ہے اور وقت کو ملحوظ خاطر رکھ کے ہم نے اپنے آپ کو اکارڈنگ ٹو دیٹ سچویشن اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا ہے۔ انشاءاللہ مائی سلوگن از دیٹ وی کیئر وی کین اینڈ ایوری ون آر اپکمنگ فیوچر آف دا پاکستان، کیونکہ آنے والے پاکستان کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کرنا ہے، پھر انشاءاللہ ہم دنیا کی ترقی میں بھی اہم رول ادا کریں گے۔ یہ تو میری طرف سے چند باتیں تھیں، باقی باتیں آپ کی ہر دل عزیز شخصیت، ہماری ہر دل عزیز شخصیت، پاکستان کا ایک چمکتا ہوا ستارہ، خوبصورت نام جناب صاحبزادہ عمر حسن درانی صاحب ہی کریں گے۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ پروفیسر صاحب کا تعلق اور کچھ احباب پوچھ رہے تھے، واقعی سے ماشاء اللہ تشریف لے کر آئے ہیں اور ایک دفعہ ہم ان کے مہمان بنے تھے اور یہ ہمارے میزبان تھے، اور واقعی انہوں نے کہا وقت بدلتا ہے، تو آج ہم ان کے میزبان ہیں اور یہ ہمارے مہمان ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے، اور باقی سنائیں یہ احباب خیریت سے ہیں؟ عبدالباسط صاحب آپ سنائیں خیریت سے ہیں؟ اور طاہر عمران صاحب، اچھا، اور نیت الرحمان معاویہ صاحب، آئیں جی، آپ بھی ویلکم جی، جب آپ کا جی چاہے آپ تشریف لے کر آئیں۔ خرم شہزاد صاحب، عبدالباسط صاحب، جی جی کوشش کر رہے ہیں۔ فری خان صاحب خیریت سے آپ؟ سعید الرحمان صاحب، بہت شکریہ آپ تمام احباب کا، اللہ تعالیٰ آپ تمام احباب کو خوش رکھے، انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اور پروفیسر صاحب کو بھی اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، انشاءاللہ صاحبزادہ عمر حسن درانی صاحب سے اگین دن اللہ نے زندگی دی تو ملاقات ہوگی انہیں یادوں کے ساتھ۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ سلام سلام سلام۔